बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं जैन अली। नाज़रीन, 13 अप्रैल है, दिन है जुमेरात का। चीजें लम्हा बलम्हा तब्दील हो रही हैं जिस दिन से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में 90 रोज के अंदर इंतखाबात करवाने का हुक्म दिया, तब से लेकर अब तक चीजें बड़ी तेजी से तब्दील हुई हैं। मैं बार बार अपनी वीडियोस के अंदर कहता हूं कि पसे पर्दा बड़े मामला चल रहे हैं जो मीडिया पर नहीं दिखाए जा रहे। तो चूंकि इस टाइम मीडिया को कंट्रोल किया गया है, कोई भी एक ऐसी खबर जो शहबाज शरीफ की हुकूमत के खिलाफ जाती है, जो शहबाज शरीफ की हुकूमत को घर भेजने से मुतल्लिक है, पाकिस्तान का मीडिया वो खबर नहीं चला रहा। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने शहबाज शरीफ की हुकूमत का वो पूरा प्लान, वो पूरा मंसूबा जो गुज़िश्ता 10 दिनों के अंदर बनाया गया, जिसमें शहबाज शरीफ की हुकूमत ने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के इख्तियारात को कम करने का प्लान बनाया, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के इख्तियारात पर कदगन लगाने का प्लान बनाया। किसी तरीके से कोशिश की गई कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में 90 रोज के अंदर जो इंतखाबात करवाने का अज खुद नोटिस लिया है, उस अज खुद नोटिस को मुतनाज़ा बनाया जाए, उस अज खुद नोटिस को खत्म करवाया जाए, किसी तरीके से कोई रास्ता मिल जाए जिससे इलेक्शन से भागा जा सके। आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने वो पूरा प्लान नाकाम बना दिया। शहबाज शरीफ की हुकूमत का, इनके सहूलतकारों का, मीडिया का, जो जो लोग भी इसके अंदर मुलव्विस थे, उनको लेने के देने पड़ गए। हुकूमत के लिए शदीद तरीन खतरात आ चुके हैं। अगले कुछ घंटों के अंदर तहलका खेज डेवलपमेंट शहर इक़्तिदार से होने जा रही है, लेकिन उससे पहले आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर इंतहाई इंपॉर्टेंट केस की समाअत थी। कल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में जो 90 रोज के अंदर इंतखाबात करवाने का हुक्म दिया है, उस केस की समाअत करने जा रहा है। उसमें कई अहम ब्यूरोक्रेट्स को, कई अहम अफसरान को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने तलब कर रखा है, जिन्होंने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की मुआवनत करनी है इलेक्शन को लेकर। लेकिन उससे पहले जो आज के केस की समाअत वो बड़ी इंपॉर्टेंट थी, क्योंकि आज के केस की समाअत का असर डायरेक्टली कल होने वाली इंतहाई इंपॉर्टेंट केस की समाअत पर पड़ेगा। आज था प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल के ऊपर समाअत, यानी वो बिल जो हुकूमत ने मंजूर करवाया पार्लियामेंट से, सेनेट से, फिर मुश्तरका पार्लियामेंट के इजलास से, जिसके तहत चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल साहब के इख्तियारात को महदूद करना है। यानी सबसे पहले इंपॉर्टेंट बात यह थी कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान खुद अज खुद नोटिस नहीं ले सकते, यानी जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 3 सीनियर तरीन जजेस होंगे वो फैसला करेंगे कि किस मामले के ऊपर अज खुद नोटिस लेना है, किस मामले के ऊपर अज खुद नोटिस नहीं लेना। यह इंतहाई इंपॉर्टेंट मामला था जिसको ऐन उस वक्त पर मंजूर किया, ऐन उस वक्त पर इसको बिल की शक्ल दी गई जिस वक्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने अज खुद नोटिस लिया पंजाब और केपीके में इंतखाबात करवाने का। यानी ये तमाम तर मामला मेलाफाइडी था। हुकूमत की इंटेंशंस क्लियर थी कि किसी तरीके से पंजाब और केपीके में इंतखाबात ना हो। सुप्रीम कोर्ट पर हमला किया गया कि किसी तरीके से इलेक्शन को किसी तरीके से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को दबाव में लाया जा सके। आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने पहली समाअत के अंदर ही इस हुकूमत के बिल को उड़ाकर रख दिया। ना सिर्फ इस बिल को उड़ाया, बल्कि शहबाज शरीफ की हुकूमत के वो तमाम किरदार जिन्होंने इस बिल को मंजूर किया, वो तमाम काबीना के लोग, तमाम वुज़रा जिन्होंने इस बिल को ड्राफ्ट किया, पार्लियामेंट में पेश किया, मुश्तरका सेशन में पेश किया, उन तमाम के लिए खतरे की घंटी बज गई। गो के अगले कुछ घंटों के अंदर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में अब तक की सबसे बड़ी डेवलपमेंट होने जा रही है, यानी जिस डेवलपमेंट पर पूरी पाकिस्तानी कौम की, बल्कि दुनिया भर में जहां जहां पर भी पाकिस्तानी मौजूद हैं, वो इस खबर का इंतजार कर रहे हैं कि कब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान शहबाज शरीफ की हुकूमत पर तौहीन अदालत लगाएगी। चूंकि 10 अप्रैल रात 12 बजे तक का टाइम था इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को 21 अरब रुपए के फंड जारी करने थे, वो नहीं किए गए। तौहीन अदालत की मुर्तकिब शहबाज शरीफ की हुकूमत हो चुकी है। कल सुबह 10 बजे यानी जुमे के दिन सुबह 10 बजे इस इंतहाई इंपॉर्टेंट केस की समाअत होने जा रही है। उस समाअत से पहले शहबाज शरीफ की हुकूमत को प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल के हवाले से धचका लग गया, यानी शहबाज शरीफ की हुकूमत इस टाइम काले घने स्याह बादलों के अंदर जो है वो फंस चुकी है। मैं बार बार ये बात कर रहा था कि ये जो हफ्ता है शहबाज शरीफ की हुकूमत का आखिरी हफ्ता होगा, शहबाज शरीफ की वजारत उज़्मा का आखिरी हफ्ता होगा। ये नामुमकिन था कि शहबाज शरीफ की हुकूमत सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की तौहीन भी करे, यानी तौहीन अदालत की मुर्तकिब हो, इलेक्शंस ना करवाए, इलेक्शन से फरार भी हो, सुप्रीम कोर्ट का फैसला ना माने और फिर अपनी हुकूमत भी बरकरार रखे। ये नामुमकिन था और आज ये हो गया। आज इस केस की पहली समाअत थी और इस केस की पहली समाअत के अंदर ही एक तरीके से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की बॉडी लैंग्वेज,
سے اندازہ ہو گیا کہ فیصلہ کیا آ رہا ہے. 8 رکنی لارجر بینچ ہے. آپ کو یاد ہوگا جب سپریم کورٹ کا 3 رکنی بینچ بنا تھا جس نے پنجاب اور خیبر پختونخوا میں 90 روز کے اندر انتخابات کروانے کا حکم دیا تھا, اس کیس کی بھی پہلی سماعت میں نے آپ کو بتا دیا تھا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے تینوں معزز جج صاحبان کی باڈی لینگویج بتا رہی ہے کہ 90 روز کے اندر انتخابات کروانے کا فیصلہ آئے گا. یعنی پہلے دن ہی آپ کو کیس کی سماعت سے پتہ لگ جاتا ہے, دلائل سے پتہ لگ جاتا ہے, معزز جج صاحبان کے ریمارک سے پتہ لگ جاتا ہے کہ فیصلہ کیا آنے جا رہا ہے, جج صاحبان کیا سوچ رہے ہیں, جج صاحبان کے سوالات کس ڈائریکشن میں ہیں, پھر جو وکلا ہیں, پھر جو درخواست گزار ہیں ان کے ریمارکس کیا ہیں, ان کے دلائل کیا ہیں, ان کی جو عدالت کے اندر کی جانے والی باتیں کیا ہیں, ان سے آپ کو کیس کس طرف جا رہا ہے یہ پتہ لگ جاتا ہے. آج اس بل کے حوالے سے پہلے دن کے اس کی سماعت تھی. سپریم کورٹ آف پاکستان کے 8 رکنی بینچ نے 8 ججز نے اس طریقے کے ریمارکس دیے, اس طریقے کی باڈی لینگویج شو کی جس سے پتہ لگ گیا کہ آئندہ آنے والی 1-2 سماعتوں کے اندر اس بل کو اڑا کر رکھ دیا جائے گا. اب ایک بڑی امپورٹنٹ بات ہے, جب یہ بل مسترد ہو جائے گا, جب اس بل کو سپریم کورٹ آف پاکستان ختم کر دے گا, کالعدم قرار دے دے گا, پارلیمنٹ کی جانب سے منظور شدہ اس بل کی کوئی حیثیت نہیں ہوگی, کوئی آئینی قانونی حیثیت نہیں ہوگی, تو وہ سوالات جو سپریم کورٹ آف پاکستان کے از خود نوٹس پر اٹھائے جا رہے تھے کہ جناب سپریم کورٹ آف پاکستان پنجاب اور کے پی میں انتخابات کے حوالے سے از خود نوٹس نہیں لے سکتا, وہ سوالات بھی دم توڑ جائیں گے, پھر وہ سوالات بھی اٹھانے کا کوئی مقصد نہیں ہوگا. اس وجہ سے اس انتہائی امپورٹنٹ ٹائمنگ کے اوپر سپریم کورٹ آف پاکستان نے یہ معاملہ ٹیک اپ کیا ہے. اب امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ آج تقریباً 1 گھنٹہ 45 منٹ اس کیس کی سماعت ہوئی. سپریم کورٹ آف پاکستان نے تمام تر فریقین کو, جس میں اٹارنی جنرل ہے, وفاقی حکومت ہے, تمام تر سیاسی جماعتیں ہیں, تمام تر بار کونسلز ہیں, فیڈریشن کو, تمام تر لوگوں کو نوٹسز جاری کر دی اور غیر معینہ مدت تک اس کیس کی سماعت جو ہے وہ ملتوی کر دی. غیر معینہ مدت تک اس لیے ملتوی ہوئی ہے کیونکہ ورکنگ ڈے کل کا ہے اور کل انتہائی امپورٹنٹ کیس کی سماعت ہے. پنجاب اور کے پی میں 90 دن کے اندر انتخابات کروانے کے معاملے پر شہباز شریف کی حکومت پر کل توہین عدالت لگنا ہے, کل اس کیس کی سماعت ہونی ہے. پھر اگلا ہفتہ جو ہے اس میں 3 دن ورکنگ ڈے ہیں, پیر منگل بدھ, جمعرات سے پھر چھٹیاں ہیں عید الفطر کی. اس وجہ سے غیر معینہ مدت تک اس کیس کو ملتوی کیا گیا کہ عید الفطر کے بعد اب اس کیس کی سماعت ہوگی. لیکن اس کیس کی پہلے دن کی سماعت سے ہی فیصلے کا اندازہ ہو چکا ہے. سپریم کورٹ آف پاکستان اس حکومت کے بل کو اڑا کر رکھے گی, لیکن امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ کیا پتہ شہباز شریف کی حکومت اس سے پہلے ہی گھر چلی جائے, کابینہ اس سے پہلے ہی نااہل ہو جائے, توہین عدالت کابینہ پر لگ جائے. اب کون کون سے وزراء ہیں جو اس تمام تر معاملات میں بہت برے طریقے سے پھنسے جا رہے ہیں؟ آج جو سماعت کے اندر انڈیکیشن دیے گئے ہیں وہ یہ بھی ہے کہ جو وزراء اس بل کو منظور کروانے میں شامل تھے, جنہوں نے اس بل کو ڈرافٹ کیا, ان کے لیے بھی خطرے کی گھنٹی ہے. اور پھر جن لوگوں نے کل سپریم کورٹ آف پاکستان یہ بات اٹھانے جا رہی ہے کہ جن لوگوں نے الیکشن کمیشن آف پاکستان کو معاونت دینی تھی, وہ وزارت خزانہ ہو, وزارت دفاع ہو, وزارت داخلہ ہو یا اور کوئی منسٹریز ہوں, الیکشنز کے حوالے سے جنہوں نے الیکشن کمیشن آف پاکستان کی معاونت کرنی تھی انہوں نے ابھی تک معاونت نہیں کی, ان کے لیے بھی خطرے کی گھنٹی ہے. ان کے اوپر بھی کل توہین عدالت لگ سکتی ہے. کون کون نااہل ہوگا, کون کون گھر جائے گا, کل اس کا فیصلہ ہوگا. میں آپ کو اپڈیٹ کرتا جاؤں گا. انٹل نیکسٹ ٹائم, اللہ.